آج سے 4500 साल पहले, जब ना बिजली थी, ना क्रेन, ना ट्रक और ना ही स्टील, लेकिन इसके बावजूद सहरा के बीच एक ऐसा मौजूदा खड़ा किया गया जो आज भी दुनिया के सबसे बड़े इंजीनियर्स कारनामों में शुमार होता है। ग्रेट पिरामिड्स ऑफ गीज़ा। ये सिर्फ एक इमारत नहीं बल्कि तकरीबन 2.3 बिलियन पत्थरों का पहाड़ है और हर पत्थर का वजन औसतन 2.5 टन है, जबकि कुछ का वजन 15 टन से भी ज़्यादा है। ये इतने बड़े हैं कि आज भी अगर हमारे पास जदीद मशीनरी ना हो तो हम इनको एक जगह से दूसरी जगह हिलाने का सोच भी नहीं सकते। लेकिन सवाल ये है, ये सब कैसे मुमकिन हुआ? कुछ लोग कहते हैं कि ये इंसानों का काम नहीं था बल्कि किसी और दुनिया की मखलूक यानी एलियंस ने यह तामीर किया। इनके मुताबिक इस वक्त इंसानी तहजीब में इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी नहीं थी कि वो इतना बड़ा ढांचा बना सके। लेकिन क्या ये बात सच है या सिर्फ एक सनसनीखेज कहानी जो 20वीं सदी में मशहूर हुई? और अगर ये इंसानों ने बनाया तो फिर इन्होंने ये कैसे किया? आज की वीडियो में हम जानेंगे कि अहराम की असल तारीख क्या है, कौन सा फिरौन इसके पीछे था और इसकी तमीर का दुरानिया क्या था। एलियन थ्योरी की पैदाइश को भी खोलेंगे। अहराम के खुफिया कमरों में जहाँ कुछ ऐसे राज छुपे जिन्हें जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। और कदीम मिस्र के इंजीनियर्स कैसे वो लोग बगैर जदीद मशीनरी के ऐसे पत्थर काटते, तराशते और मीलों दूर से लाते थे। हम मजदूरों की जिंदगी, उनके खाने, रहाइश और उस प्रोजेक्ट की मुआशी लागत पर भी रोशनी डालेंगे। और हम इख्तिताम करेंगे इस बहस पर कि आखिर एलियन थ्योरी क्यों इतनी मशहूर हुई, मीडिया ने इसे कैसे बढ़ा चढ़ा कर पेश किया और हकीकत में साइंस इस बारे में क्या कहती है। ये एक आम यूट्यूब थ्योरी वीडियो नहीं, ये एक मुकम्मल तहकीक है जिसमें मैंने आर्कियोलॉजी रिपोर्ट्स, कदीम मिस्री रिकॉर्ड्स, साइंसदानों के आर्टिकल्स और मुस्तनद किताबों से मवाद लिया है। तो अगर आप इस मम्मा की तह तक जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखना मत भूलें। सो वेलकम गाइज। अगर आपको लगता है कि आप सब कुछ जानते हैं तो एक मिनट रुकें, क्योंकि टॉप 10 नेक्स्ट चैनल पर आपको वो हक़ाइक़ मिलेंगे जो गूगल पर भी नहीं मिलते। अभी सब्सक्राइब करें वरना बाद में आप बहुत पछताएंगे। तकरीबन 2560 साल कबल मसीह में मिस्र पर चौथी सल्तनत के फिरौन खोफू की हुकूमत थी। खोफू को अपने दौर में न सिर्फ सियासी ताकत बल्कि इंजीनियर्स की तारीख बदल देने वाली मंसूबे के लिए भी याद किया जाता था। ग्रेट पिरामिड्स ऑफ गीज़ा। ये अहराम कायदा के करीब गीज़ा के सहराम में तामीर किया गया। इसका मकसद बज़ाहिर खोफू की कब्र बनाना था, क्योंकि कदीम मिस्री यकीन रखते थे कि मौत के बाद फिरौन की रूह आसमान पर चढ़ती है और वो देवताओं में शामिल होता है। लेकिन खोफू के मंसूबे में कुछ अलग था। ये सिर्फ एक कब्र नहीं बल्कि ताकत, शान और मजहबी अकीदत का इम्तिजाज था। इसके साइज और परफेक्शन ने इस कदीम दुनिया के 7 अजूबों में शामिल किया और आज भी ये वाहिद अजूबा है जो मुकम्मल खड़ा हुआ है। यूनानी मूर्ख हेरोडोटस के मुताबिक इस अहराम को बनाने में तकरीबन 20 साल लगे और इसमें तकरीबन 1 लाख मजदूर शामिल थे। ताहम जदीद तहकीक बताती है कि ये मजदूर कोई गुलाम नहीं थे बल्कि ये हुनरमंद कारीगर थे जिन्हें अच्छी खुराक और रहाइश दी जाती थी। 1990 में माहिर आसार कदीमा मार्क लहनर ने मजदूरों के गांव की बाकियात दरियाफ्त की। यहाँ मिट्टी की ईंटों के घर, रोटी पकाने के तंदूर और मछली गोश्त के ज़खायर मिले। ये सबूत वाज़े करता है कि ये प्रोजेक्ट एक मुनज़्ज़म टीम वर्क का नतीजा था, ना कि जबरी मुशक्क़त का। अहराम के ज़्यादातर पत्थर चूने के पत्थर से बने हैं जो करीब के कानों से आते थे, लेकिन अहराम के अंदरूनी हिस्से में ग्रेनाइट इस्तेमाल हुआ जो असवान आता था, जो तकरीबन 800 किलोमीटर दूर है। इस दूर पे पत्थरों को दरियाए नील के रास्ते कश्तियों पर लाया जाता था। पत्थर खींचने के लिए लकड़ी के सलीज इस्तेमाल होते और रेत पर पानी डालकर रगड़ को कम किया जाता। 2014 में एक फ्रांसीसी टीम ने इस तकनीक को आजमाया और पाया कि पानी डालने से रगड़ 50% कम हो जाती है, जिससे भारी पत्थरों को खींचना मुमकिन हो जाता है। ग्रेट पिरामिड्स को इस कदर दुरुस्त जाविये पर बनाया गया कि इसके हर रुख शुमाल, जनूब, मशरिक और मगरब की सिमत के साथ तकरीबन मसीद में है। सिर्फ 0.067 डिग्री का फ़र्क है। ये दुरुस्तगी आज के जदीद आलात से भी मुश्किल है और ये इस वक्त के इंजीनियर्स की महारत का सबूत है।
اس کے علاوہ ہر پتھر اتنے حساب سے رکھا گیا کہ پورا ڈھانچہ ہزاروں سال بعد بھی کھڑا ہے۔ حالانکہ اس دوران زلزلے، بارشیں اور صحرا کے طوفان آئے۔ گریٹ پیرامڈز آف گیزا بظاہر ایک سیدھا سا ڈھانچہ لگتا ہے، بڑے بڑے پتھروں کا ایک ٹھوس پہاڑ، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ اہرام ایک خالی پہاڑ نہیں بلکہ اس کے اندر ایک پیچیدہ نیٹ ورک ہے کمروں، راہداریوں اور خفیہ راستوں کا، جن میں سے کچھ تو آج بھی پوری طرح دریافت نہیں ہو سکے۔ کنگز چیمبر، یہ کمرہ اہرام کے عین وسط میں واقع ہے اور یہاں ایک خالی سرگوفکس تابوت کا پتھر رکھا گیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس تابوت میں کبھی کوئی ممی نہیں ملی۔ کچھ محققین کا ماننا ہے یا تو فرعون خوفو کی لاش یہاں کبھی رکھی ہی نہیں گئی یا پھر قدیم زمانے میں اسے چرا لیا گیا۔ کوئنز چیمبر، یہ کمرہ کنگز چیمبر سے نیچے ہے۔ اس کا نام کوئنز رکھا گیا مگر حقیقت میں یہ کسی ملکہ کے لیے نہیں بنایا گیا تھا۔ کچھ ماہرین سمجھتے ہیں کہ یہ مذہبی یا روحانی مقاصد کے لیے استعمال ہوتا ہے، خاص طور پر فرعون کی روح کو آسمان پر بھیجنے کے لیے۔ گریٹ گیلری، ایک لمبا، تنگ اور ڈھلوان والا راستہ جو کنگز چیمبر تک لے جاتا ہے۔ اس کی تعمیر اس قدر درست اور ہموار ہے کہ یہ آج بھی انجینئرز کا کمال مانا جاتا ہے۔ 2017 میں ایک بڑے سائنسی پروجیکٹ سکین پیرامڈز نے تھرمل امیجنگ اور مائکرومیون ڈیٹیکشن ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ایک چونکا دینے والی دریافت کی۔ سائنسدانوں نے اہرام کے اوپر والے حصے میں ایک بڑا خالی خلا ڈھونڈ نکالا جو تقریباً 30 میٹر لمبا ہے۔ اس کا مقصد کیا تھا آج تک کوئی نہیں جانتا۔ کچھ محققین کہتے ہیں کہ ایک تعمیراتی ڈھانچہ مضبوط رکھنے کے لیے تھا، کچھ کا کہنا ہے کہ یہ خفیہ کمرہ ہے جسے جان بوجھ کر چھپایا گیا۔ کنگز چیمبر اور کوئنز چیمبر دونوں میں دو چھوٹے ایئر شافٹس نکلتے ہیں، لیکن یہ باہر کی فضا میں نہیں کھلتے بلکہ بند ہیں۔ کچھ ماہرین کا خیال ہے کہ راستے اسٹرونومیکل الائنمنٹ کے لیے تھے، یعنی فرعون کی روح کو مخصوص ستاروں کی سمت بھیجنے کے لیے جو مصری دیوتا اوسائرس سے جڑا ہوا تھا، جبکہ دوسرا سیریس ستارے کی طرف جو دیوی آئسس سے منسلک تھا۔ قدیم مصری اپنے مقبروں کو لوٹنے والوں سے بچانے کے لیے انتہائی چالاک ڈیزائن بناتے تھے، اس لیے کچھ کمرے اور راستے محض ڈمی ہوتے تھے تاکہ چور غلط سمت میں چلے جائیں۔ ممکن ہے اہرام کے اندر آج بھی ایسے خفیہ حصے ہوں جن کا پتہ لگانے میں دہائیاں لگ جائے۔ دنیا بھر میں کچھ لوگ مانتے ہیں کہ اہرام صرف قبریں نہیں بلکہ یہ طاقتور انرجی جنریٹرز تھے۔ یہ تھیوری زیادہ تر نیو ایج مصنفین اور کچھ آزاد محققین نے مشہور کی اور آج بھی انٹرنیٹ پر لاکھوں لوگ اس پر بحث کرتے ہیں۔ اس نظریے کے مطابق اہرام کی شکل ایک انرجی فوکس کرنے والی مشین کی طرح ہے۔ کچھ تجربات میں دعویٰ کیا گیا کہ چھوٹے پیرامڈز ماڈلز میں رکھے گئے کھانے دیر تک خراب نہیں ہوتے یا دھاتیں زنگ نہیں کھاتی۔ قدیم مصر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ وائبریشن ریزنسنس کو سمجھتے تھے۔ گریٹ پیرامڈز کی پیمائشیں اس قدر درست ہیں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ زمین کے جغرافیائی مرکز کے قریب بنایا گیا تاکہ یہ ارتھ انرجی کو جذب کر سکے۔ اہرام کے بیس کی لمبائی تقریباً 230.4 میٹر فی سائڈ ہے اور چاروں سائڈز میں صرف چند سینٹی میٹرز کا فرق ہے۔ امریکی مصنف کرسٹوفر ڈن نے اپنی کتاب دی گیزا پاور پلانٹ میں دعویٰ کیا کہ گریٹ پیرامڈز ایک میکینیکل ریزونانس مشین تھا جو ارتعاش پیدا کر کے بجلی بناتا تھا۔ انہوں نے دلیل دی کہ کنگز چیمبر کے اندر موجود گرانائٹ پتھروں میں پیزو الیکٹرک خصوصیات ہے، یعنی دباؤ پڑنے پر یہ برقی چارج پیدا کرتے ہیں۔ تاہم یہ نظریہ میں ایکسٹریم سائنس نے قبول نہیں کیا کیونکہ اس کے لیے کوئی براہ راست ثبوت نہیں ملا۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ جدید انجینئر کے کچھ ماہرین مانتے ہیں کہ قدیم مصر میں وائبریشن بیسڈ ٹیکنالوجی کی سمجھ ضرور تھی۔ اہرام کی شکل کی انرجی پر تجربات آج بھی کیے جا رہے ہیں۔ کچھ لوگ اس پر یقین رکھتے ہیں، کچھ اسے محض اتفاق کہتے ہیں، لیکن ایک بات طے ہے کہ اہرام کا ڈیزائن اتنا منفرد اور درست ہے کہ یہ محض اتفاق لگتا ہے۔ اہرام صرف ایک قبر نہیں تھا بلکہ یہ فرعون کی طاقت کا اعلان تھا۔ اس کی تعمیر نے پوری مصر کی معیشت اور سیاست پر اثر ڈالا۔ اس پروجیکٹ میں ہزاروں مزدور، کاریگروں اور انجینئرز کو روزگار ملا۔ قریبی علاقوں میں کھانے اور سامان کی طلب بڑھ گئی۔
दरियाए नील का ट्रांसपोर्ट सिस्टम मजबूत हुआ। जब सहरा में बिल्लू आपको एक आसमान को छूता हुआ एहराम नजर आता है तो ये साफ पैगाम होता है कि ये ज़मीन फिरौन की है और इसकी ताकत खुदाओं से कम नहीं। कदीम मिस्री मजहब में एहराम को आसमान की सीढ़ी समझा जाता था जिसके जरिए फिरौन की रूह सितारों तक पहुंचती थी। इसीलिए एहराम के रुख सितारों की सिमत में सीधे रखे गए। जदीद इंजीनियर्स भी मानते हैं कि ग्रेट पिरामिड्स एक परफेक्ट स्ट्रक्चर है। हर साइड शुमाल, जनूब, मशरक, मगरब की सिमत के साथ तकरीबन बिल्कुल सीधी है। सिर्फ 0.06 सेंटीमीटर का फर्क है। इसकी बुनियाद आज भी बिल्कुल बराबर है, हालांकि 4500 साल गुजर चुके हैं। इसका डिज़ाइन इतना मजबूत है कि ये हज़ारों साल के ज़लज़लों, तूफानों के बावजूद भी खड़ा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल टॉप 10X को सब्सक्राइब करना मत भूलें।